NH 46, 47 और 48 इस्लाम आबाद से मुतालिक इलेक्शन कमीशन नोटिफिकेशन के खिलाफ केस में इस्लाम आबाद हाई कोर्ट ने इलेक्शन कमीशन को नोटिस जारी करके जवाब तलब कर लिया है। मजीद क्या तफसीलात हैं हुसैन अहमद चौधरी से जानते, बताइए हुसैन। जी देखिए, हल्का NH 46, 47 और 48 से शुएब शाहीन, अली बुखारी और आमिर मुगल ने इलेक्शन कमीशन के नोटिफिकेशन को चैलेंज किया गया था। 3 लीगी जो उम्मीदवार थे उनकी कामयाबी का नोटिफिकेशन गुज़श्ता रोज इलेक्शन कमीशन ने जारी किया था। तीनों नोटिफिकेशन हाई कोर्ट में चैलेंज किए गए थे। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने समाअत की है। अदालत ने इलेक्शन कमीशन को कल तक के लिए नोटिस जारी करके समाअत मुलतवी की है। ताहम अदालत ने इलेक्शन कमीशन के नोटिफिकेशन को मुअत्तल नहीं किया। दरखास्त की गई, इस्तदा की गई कि नोटिफिकेशन मुअत्तल कर दिए जाएं। चीफ जस्टिस ने कहा कि केस कल के लिए रख लेते हैं और कल उजलत में केस इसलिए रखा है कि नोटिफिकेशन मुअत्तल नहीं कर रहे। चीफ जस्टिस आमिर फारूक ने तीनों दरखास्त पर अहकाम जारी किए। मुस्लिम लीग नून के तीनों उम्मीदवारों की कामयाबी के नोटिफिकेशन PTI के आजाद उम्मीदवारों ने चैलेंज किए थे और अब इन पर नोटिस हो गए हैं और इलेक्शन कमीशन से कल तक के लिए जवाब तलब कर लिए गए हैं। अपडेट करने के लिए शुक्रिया। जिसको मैंडेट मिला है उसे तस्लीम करना चाहिए, दूसरे के मैंडेट में हाथ ना डालें। PTI की नशिस्तें किसी मेंबर की नहीं, अवाम की हैं। पीपल्स पार्टी रहनुमा खुर्शीद शाह कहते हैं PP आजाद अरकान को लेगी, लेकिन PTI की हिमायत याफ्ता अरकान को नहीं। नून लीग से भी यही कहूंगा, लोगों के जज्बात से ना खेलें। तमाम पार्टियों को बैठकर बात करने की दावत देते हैं। नवाज शरीफ इलेक्शन हारे हुए हैं, उनका अखलाकी तौर पर वज़ीर-ए-आज़म बनना ठीक नहीं होगा। इंतखाबी मामलात पर फौरी फैसलों की जरूरत है। अदालतें, इलेक्शन कमीशन या ट्रिब्यूनल को हुक्म देकर 15 दिन के अंदर फॉर्म 45 को सामने रखते हुए नताइज दिया जाए। तो मौजूद हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा और सीनियर पॉलिटिशियन, साबिक अपोजिशन लीडर, साबिक विफाकी वजीर सैयद खुर्शीद अहमद शाह साहब के साथ। शाह साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। इस वक्त हुकूमत साजी का अमल जारी है और तमाम तर जो नजरें हैं वो पीपल्स पार्टी पर हैं और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सेंट्रल जो एग्जीक्यूटिव कमेटी है उस पर है। आज फिर इजलास भी हो रहा है उसका। तो अब आपके ख्याल में कौन बन रहा है वजीर आजम या किसे बनना चाहिए? देखें, सजेशन हुई, कल काफी लंबी डिस्कशन हुई, यहाँ तक कि आज भी उसको कंटिन्यू किया गया। सबको खुल के बोलने की इजाजत दी चेयरमैन ने कि मैं आपका व्यू लेना चाहता हूँ। बहुत से लोगों ने कहा कि आप जो फैसला करेंगे आपका विजन, उसने कहा नहीं, मैं अपने विजन पे नहीं जाऊंगा, मैं आपके विजन पे जाना चाहता हूँ। आप क्या चाहते हो? बहुत बड़ा वजन है, उस वजन को अकेला मैं नहीं ले सकता, सारी चीज ही शेयर करें। तो ये पार्टी का आगाज हुआ। तो बात यह है कि पहले तो जो मैंडेट जिसको मिला है, जिस तरीके से मिला है, वो उसको मैंडेट को काबू में रखे और दूसरे के मैंडेट में हाथ न डाले। अगर किसी को ये शक है कि पीपल्स पार्टी किसी का मैंडेट छीन के अपने पास अपनी सीटें बढ़ाएगा, हाँ बिल्कुल ठीक है, हम आजाद उम्मीदवारों को तो ले सकते हैं मगर इंडिपेंडेंट को हमें लेना नहीं चाहिए, जो कि PTI की हिमायत याफ्ता है। जो PTI की हिमायत है, क्योंकि इस इलेक्शन में हमने ये देखा है कि कैंडिडेट की कोई हैसियत नहीं थी। ये हैसियत जो भी थी उनके वर्करों की थी और उन लोगों ने डिसिप्लिनरी बिल्कुल उनको वोट दिया। उनके मेंबरों के हाथ में ताकत नहीं है। हाँ, वो हुकूमत का हिस्सा बन के नंबर तो बढ़ा सकते हैं मगर वो जो तपश होगी वर्करों की, जिस आग से खेल के वो जाके उनको वोट दिया है, वो उन मेंबरों को नहीं छोड़ेंगे, एक अफरा तफरी फैलती जाएगी। तो हमारा काम बड़ी पार्टियों का ये है कि हम बड़ा सोबरली इसको देखें और इक़्तिदार के पीछे मत भागें। पहले स्टेबिलिटी चाहिए, पाकिस्तान को स्टेबिलिटी दे, फिर हम दूसरे पार्टियों को भी कहेंगे आओ बैठो बिल के बात करते हैं, जो जिसका हक है वो ले ले। शाह साहब, एक मेंबर हैं वसीम कादर से, वो ऑलरेडी PMLN ज्वाइन कर चुके हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत से वो इलेक्ट हुए थे, उस पर क्या कहेंगे? मैं ये कह रहा हूँ कि नहीं करना चाहिए ये। यानी आप मुस्लिम लीग नून को कह रहे हैं कि ये ना करें? मुस्लिम लीग नून को भी रिक्वेस्ट कर रहा हूँ, सारी पार्टियों को कह रहा हूँ कि किसी के मैंडेट को मत छीनो। ये मैंडेट उनका नहीं होता, ये अवाम का और पार्टी का मैंडेट होता है। अवाम के जो सेंटिमेंट्स हैं उनसे मत खेलो। तो शाह साहब, मियां नवाज शरीफ वजीर आजम बनते नजर आ रहे हैं आपको? मियां नवाज शरीफ को इखलाकन नहीं बनना चाहिए, क्योंकि उनके ऊपर ये इल्ज़ाम है कि वो हार चुके हैं और फिर वो प्रेसिडेंट बनेंगे। एक शख्स अगर कोर्ट में चला गया और कह दिया
کہ یہ ہارا ہوا تھا، اس کو جتوایا گیا ہے اور اس کے فارم 45 کو نکالا جائے، تو دنیا پہلے ہی ہم پہ شک کی نگاہ سے دیکھ رہی ہے، تو دنیا پھر ان کی جو اسٹیبلٹی ہوگی یا ان کی وزارت عظمیٰ ہوگی، دنیا بھی نہیں مانے گی، یہ بہت بڑا نیا پرابلم آئے گا۔ تو ان کے پاس اگر بنتے ہیں وہ، تو ان کے پاس شہباز شریف ہے۔ ڈیٹ کے اوپر کوشچن مارکس بھی بہت سارے ہیں، یہ فارم 40 جس طرح بھی آپ بھی ذکر کر رہے تھے، فارم 47، تو یہ ٹریبیونلز اب بننے کے لیے جا رہے ہیں، تو یہ تو عام طور پہ ہم نے دیکھا کہ یہ لٹیگیشن تو کئی سالوں تک چلتی ہیں۔ دیکھیں اگر ریاست کے ساتھ سنسیئر ہے، الیکشن کمیشن، پہلے الیکشن کمیشن کے اوپر بہت بڑے الزامات ہیں، اس الزامات کے بعد اگر یہ الیکشن ٹریبیونل بن رہی ہے، ہونا یہ چاہیے، میں سپریم کورٹ آف پاکستان سے کہتا ہوں کہ وہ ایک الیکشن کمیشن کو کہہ دے یا ٹریبیونل کو کہہ دے کہ 15 دن کے اندر فارم 45 کو سامنے رکھتے ہوئے اس کا رزلٹ دیا جائے۔ اگر لمبا کیا تو آپ ریاست کے ساتھ ظلم کرو گے، کہ مینڈیٹ سے کھیلو گے، تو ہمارے یہاں ایک ماضی کا قصہ رہ چکا ہے، ہم اس ماضی کے قصے میں اگر خدا نخواستہ چلے گئے تو ہم تباہی پہ جائیں گے۔ شاہ صاحب، آخری سوال آپ سے یہ کہ کیا پاکستان کے انصاف اور پاکستان پیپلز پارٹی اکٹھی ہو سکتی ہیں اس حکومت سازی کے عمل میں؟ پہلے تو اونٹ کس کروڑ بیٹھتا ہے، پی ٹی آئی کہاں جا رہی ہے، کس پارٹی میں جا رہی ہے، اس پارٹی کا اسٹیٹس کیا ہے، اس پارٹی کا مینیفیسٹو کیا ہے، اس پارٹی کی سوچ کیا ہے، اس پارٹی کا نظریہ کیا ہے، کیا اس پارٹی کے نظریے کو وہ اڈاپٹ کریں گے یا وہ پارٹی ان کے نظریے کو اڈاپٹ کرے گی؟ بلاول بھٹو صاحب بھی وزیر اعظم کے امیدوار ہو سکتے ہیں ممکنہ طور پہ، اگر آپ کا نون لیگ کے ساتھ کوئی چیزیں فائنل ہو جائیں؟ پیپلز پارٹی نے تو ان کو وزیر اعظم کے لیے نامزد کیا ہے، اس کے بعد ہم دیکھیں گے جو ریاست کے حق میں ہوگا، جو پاکستان کے حق میں ہوگا، جو ملک کے عوام کے حق میں ہوگا، ہم وہ فیصلہ کریں گے، ہم فیصلہ ٹھونسیں گے نہیں۔ شاہ صاحب ایک اور چیز، جو اگر آپ سیٹوں کی تعداد پہ نظر رکھیں، آپ کے خیال میں اخلاقاً یا سیاسی طور پہ جو جمہوری معاشروں میں ہوتا ہے، وزارت عظمیٰ کس کا حق ہے، کس سیاسی جماعت کا؟ اگر کوئی آزاد کوئی بھی سیاسی جماعت نہیں ہوتی، میں نے آپ سے کہا ہے کہ وہ پہلے بتائیں کہ کیا ہے، کس پارٹی میں جا رہے ہیں نہیں جا رہے ہیں، یا ادھر ہی بیٹھے ہیں، اور اس کے بعد بیٹھ کے فیصلہ ہوگا نا۔ اخلاقاً تو یہ ہے کہ جو سب سے زیادہ ووٹ لے کے آتی ہے وہ آتے جاتے ہیں، اگر دو بڑی پارٹیاں آپس میں مل کے بناتی ہے، یہ بھی ہمارے یہاں ہو سکتا ہے، یہ دنیا میں ہو سکتا ہے، دو پارٹیاں بن جائیں آپس میں اور حکومت بنائیں، تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے، مگر اخلاقاً ان کا حق ہے، مگر وہ بھی تو کوئی فیصلہ کرے نا۔ ہمارا مینڈیٹ بھی چرایا گیا ہے کراچی میں اور پنجاب میں، ہمارا مینڈیٹ بھی کم سے کم 10 سے 12 سیٹوں کا مینڈیٹ چرایا گیا ہے، مگر ہم ملک کے خاطر، قومی ایشوز کے خاطر ان چیزوں پہ نہیں جا رہے۔ ہم اپنی اپیلیں کریں گے، وہ دیکھا جائے گا، ہم پہ اپیلیں ہوں گی، دیکھا جائے گا، مگر جتنا جلد ہو سکے اس کو سارٹ آؤٹ کیا جائے۔ تھینک یو ویری مچ، تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ۔ یہ تھے سید خورشید احمد شاہ صاحب، جنہوں نے یہ واضح طور پہ کہا ہے کہ کسی کا مینڈیٹ نہیں چرانا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ جتنے بھی معاملات یہ انتخابی عذرداریوں سے متعلق، فارم 45، فارم 47، یہ عدالتیں اس بات کو میک شور کریں کہ 15 دن کے اندر اندر یہ جو اس پر فیصلے ہیں وہ ہونے چاہیے، تاکہ جو ملک میں جاری اس وقت ایک سیاسی بحران کی سی کیفیت ہے، اس کا خاتمہ ہو سکے۔ خورشید شاہ کی گفتگو آپ ملاحظہ کر رہے تھے، انہوں نے کہا پی ٹی آئی کے آزاد اراکین کی خرید و فروخت سے نارکی پھیلے گی، پی ٹی آئی کی نشستیں کسی ممبر کی نہیں، عوام کی ہیں، جس کو مینڈیٹ ملا ہے اسے تسلیم کرنا چاہیے، دوسرے کے مینڈیٹ میں ہاتھ نہ ڈالیں۔ نواز شریف الیکشن ہارے ہوئے ہیں، نواز شریف کا اخلاقی طور پر وزیراعظم بننا ٹھیک نہیں ہوگا، پاکستان تحریک انصاف کے آزاد اراکین کو نہ خریدا جائے، انتخابی معاملات پر فوری فیصلوں کی ضرورت ہے، فارم 45 کے مطابق فیصلے ہونے چاہیے، عدالتیں 15 دن کے اندر انتخابی عذرداریوں پر فیصلہ کریں۔ سینئر پیپلز پارٹی رہنما خورشید شاہ کی ایئر سے خصوصی گفتگو، انہوں نے کہا پیپلز پارٹی کسی کا مینڈیٹ چھین کر اپنا مینڈیٹ نہیں بڑھانا چاہتی، پیپلز پارٹی آزاد اراکین کو لے گی لیکن پی ٹی آئی کے حمایت یافتہ اراکین کو نہیں، تمام پارٹیوں کو بیٹھ کر بات کرنے کی دعوت دیتے ہیں، نون لیگ لوگوں کے جذبات سے نہ کھیلے۔ کراچی کے 40 حلقوں کے انتخابی نتائج کے خلاف درخواستوں پر سندھ ہائی کورٹ نے درخواست گزاروں کو الیکشن کمیشن سے رجوع کرنے کا حکم دے دیا۔ اصغر عمر آگاہ کیجیے۔ جی، یہ کراچی سے مختلف سیاسی پارٹیوں کے نمائندوں کی جانب سے درخواستیں دائر کی گئی تھیں، جس میں
पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के उम्मीदवारों और इलेक्शन कमीशन को फरीक बनाया गया था और इनका कहना था कि इनको फॉर्म 45 के मुताबिक नताइज नहीं दिए गए थे और इनके नुमाइंदे यहाँ मौजूद नहीं थे, जबकि फॉर्म 47 जारी कर दिए गए जो गलत नताइज पर मुश्तमिल है। तहम MKM की जानिब से और सरकारी वकला की जानिब से मौक़िफ़ इख्तियार किया है कि ये तमाम मामला जो हैं ये इलेक्शन कमीशन के दायरे कार में आते हैं और इस वक्त हाई कोर्ट इसमें मुदाखलत नहीं कर सकती। और अदालत ने भी बिलाखिर यही मौक़िफ़ उनका ये तस्लीम किया कि इलेक्शन ये जो दरख्वास्तें आई हैं इनको इंतखाबी शिकायत समझते हुए इलेक्शन कमीशन को भेज दिया है और कहा है कि वो इनके बारे में वो जो 14 दिन दिए गए हैं कानून में उसमें 22 तारीख तक फैसला करे, लेकिन इससे पहले फॉर्म 45 की रोशनी में इन दरख्वास्त गुजारों का मौक़िफ़ भी सुने और इन्हें प्रेजेंटेशन का मौक़ा दे और 22 तारीख तक ये फैसला कर दे। इससे पहले उनकी जानिब से दरख्वास्त गुजारों की जानिब से तवज्जो दिलाई गई कि हलीमा आदिल शेख की सीट पर ये नशिस्त पर वो नोटिफिकेशन जारी कर दिया, जबकि अदालत ने कहा था कि कलवी के ओवर स्मार्ट बनने की कोशिश न की जाए, लेकिन इलेक्शन कमीशन मुसलसल कुछ ऐसे इकदाम कर रहा है जिससे दरख्वास्त गुजारों का एतमाद मजरू हो रहा है। हम अदालत ने कहा कि आप ये तमाम शिकायत बाद में हाई कोर्ट करने आ सकते हैं। आपका शुक्रिया। जड़ावाला वाकया सुप्रीम कोर्ट में समाअत जारी, केस में तहरीक लब्बैक का जिक्र आने पर चीफ जस्टिस का इजहार बरहमी उनका कहना था। इनका मजीद क्या कहना था, बात करेंगे अपने नुमाइंदे राजा मोहसिन एजाज से। जी राजा मोहसिन, आगा कीजिए। देखिए, सानिया जड़ावाला केस की समाअत सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जारी है और आज दौरान समाअत केस में तहरीक लब्बैक का जिक्र आने पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान की जानिब से आम रिमार्क्स भी दिए गए। चीफ जस्टिस का कहना था कि सुन लिया, अब ये वही लोग हैं फैजाबाद धरने वाले, रियासत इनके साथ खड़ी है, अब वो अजय बन गए हैं। SP इन्वेस्टिगेशन की जानिब से खुलकर नाम लेने पर चीफ जस्टिस ने बरहमी का भी इजहार किया और कहा कि आपसे हिम्मत नहीं हो रही तो तहरीक लब्बैक को नोटिस देते हैं, वो खुद मान लेंगे। चीफ जस्टिस ने ये सवाल किया कि आप कब से हैं पुलिस में, भर्ती कैसे हुए। SP इन्वेस्टिगेशन का कहना था कि मैं फौज से पुलिस में गया था। चीफ जस्टिस ने सवाल किया कि क्या आप फौज से निकाल दिए गए। SP इन्वेस्टिगेशन का कहना था कि मैं निकाला नहीं गया, पुलिस सर्विस ज्वाइन की थी। चीफ जस्टिस ने कहा कि आप फौज से हैं तो आपको तो फिर दलेर होना चाहिए, आप में तो एतमाद ही नजर नहीं आ रहा। इसके साथ साथ इलेक्शन से मुतालिक भी इसी केस की समाअत के दौरान रिमार्क्स दिए गए चीफ जस्टिस की जानिब से। उनकी जानिब से ये कहा गया कि अखबार देखें, हेडलाइंस लगी हुई हैं, सुप्रीम कोर्ट में पटिशन लग गई। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को पता भी नहीं कि ये पटिशन लग गई है, पटिशन तो अभी कमेटी में भी नहीं गई। चीफ जस्टिस ने कहा कि मैं TV नहीं देखता, अखबार ही पढ़ता हूँ, मुझे आज भी नहीं पता ऐसी कोई पटिशन दायर हुई है या नहीं। ठीक है, राजा मोहसिन एजाज इस हवाले से आप हमें अपडेट कर रहे थे, आपका बहुत शुक्रिया। यहाँ पर आपको हम खबर देंगे, गंडापुर KP वजीर आला होंगे। बानी PTI की जानिब से कहा गया है, उन्होंने जेल में सहाफियों से गुफ्तगू की है और कहा है कि हम इंतखाबी नताइज के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट भी जाएंगे। अब पता चल गया कि हम ROs के इलेक्शन के खिलाफ क्यों थे। बानी PTI ने सहाफियों से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए ये भी कहा कि हम सबसे पहले इंतखाबी नताइज को चैलेंज कर रहे हैं। बानी PTI ने अडयाला जेल में मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू की है। हमारे नुमाइंदे फारूक एजाज हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे मजीद बात करेंगे। फारूक, बताएगा उनका मजीद क्या कहना था? जी बिल्कुल, आज जो 9 मई के केसेस थे उनकी समाअत हुई है और इस दौरान मीडिया से बातचीत भी हुई बानी PTI की और उनका ये कहना था कि वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के लिए अली अमीन गंडापुर को नामजद कर दिया गया है। ताहम जब उनसे पूछा गया कि वजीर आजम के नाम पर अभी कोई इत्तफाक हुआ है तो उनका ये कहना था कि वजीर आजम के लिए अभी किसी नाम पर इत्तफाक नहीं हुआ है। इसके साथ ही साथ उनका ये भी कहना था कि हम इंतखाबी नताइज के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट भी जाएंगे। उन्होंने ये भी कहा कि अब सबको पता चल गया है कि हम ROs के इलेक्शन के खिलाफ क्यों थे। इसके अलावा बानी PTI का ये भी कहना था कि हम सबसे पहले इंतखाबी नताइज को भी चैलेंज कर रहे हैं। इसके अलावा जब बानी PTI से बातचीत हो रही थी तो उनका ये कहना था कि सेक्रेटरी इत्तलात PTI रऊफ हसन से भी मुलाकात हुई है और उन्हें कहा है कि जिन जमातों का मैंडेट चुराया गया है उन तमाम जमातों को इकट्ठा किया जाए। उनका ये कहना था कि जो मौजूदा सूरत हाल में जो इंतखाबात जिस तरीके से करवाए गए हैं इससे मुल्क में अदम इस्तेहकाम जो है वो बढ़ेगा और धांधली ज़्यादा इंतखाबात का मईशत पर बुरा असर पड़ेगा। उनका ये कहना था कि वो माजी में भी ये कहते रहे हैं कि आज़ाद और शफाफ इंतखाबात जो हैं वो इस्तेहकाम के अब वाहिद हल हैं। इसके साथ ही साथ उन्होंने ये भी कहा कि धांधली के खिलाफ आवाज़ उठाने वाली तमाम जमातों को वो इकट्ठा कर रहे हैं और इसके अलावा मनी लॉन्ड्रिंग के हवाले से भी उन्होंने ये बात की कि जो सबसे बड़े मनी लॉन्ड्रिंग सिंडिकेट है उनको इस मुल्क पर मुसल्लत करने की कोशिश की जा रही है। ठीक है, फारूक एजाज इस हवाले से हमें आगाह कर रहे हैं। वजीर आला खैबर पख्तूनख्वा के लिए अली अमीन गंडापुर को नामजद कर दिया गया है। बानी PTI की जानिब से कहा गया है, उन्होंने ये भी कहा कि गंडापुर वजीर आला KP होंगे।
NH64 गुजरात से पोस्टल वोटों की गिनती में कैसरा इलाही को कामयाब करार दे दिया गया। PTI हिमायत याफ्ता कैसरा इलाही को 98 और काफली के सालिक हुसैन को 29 वोट मिले। NH64 में 359 पोलिंग स्टेशंस के फॉर्म 45 के मुताबिक गिनती भी शुरू कर दी गई है। कैसरा इलाही ने इल्जाम आयद किया है कि सालिक हुसैन को धांधली से जितवाया गया। अक़वाम मुत्तहिदा सरबराह ने पाकिस्तान को इंतखाबात के बाद दरपेश मसाइल के कानूनी हल पर जोर दिया है। सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने पाकिस्तानी हुकाम और सियासी रहनुमाओं से इंतखाबात के बाद होने वाले मसाइल के हल का मुतालबा किया। कहा किसी भी ऐसी कार्रवाई से गुरेज किया जाए जो कशीदगी का बायस हो। UN सरबराह ने पाकिस्तान में अमन व अमान की सूरत हाल को कायम रखने पर जोर दिया। बोले पाकिस्तान की सूरत हाल पर गहरी नजर रखे हुए हैं, मसाइल और तनाज़ात के कानूनी तरीक़ाकार के हल पर जोर देते हैं। पाकिस्तानी हुकाम और सियासी रहनुमाओं से अपील है कि पुरसुकून माहौल को बरकरार रखें। इंसानी हुकूक और कानून की हुक्मरानी के लिए पाकिस्तानी अवाम के मफाद का मुकम्मल एहतराम किया जाए। हर किस्म के तशद्दुद को मुस्तरद करें, इससे इज्तनाब करें। किसी भी ऐसे इकदाम से गुरेज करें जो कशीदगी को बढ़ा सके। इधर फैफिन ने इलेक्शन 2024 से मुतालिक रिपोर्ट जारी कर दी। रिपोर्ट में कहा गया है कि आरओ फॉर्म 47 इंतखाबी उम्मीदवारों, एजेंट्स और मुबस्सिरीन की मौजूदगी में बनाता है। 260 हलकों में से 135 के आरओज ने तमाम कानूनी तकाजे पूरे नहीं किए। आरओज के इस अमल से शफाफियत के लिए इलेक्शन कमीशन की काविशें मुतासिर हुई। आरओज ने कौमी असम्बली के 135 हलकों में से नताइज की तैयारी का मुशाहिदा नहीं करने दिया। मुशाहिदे से रोके गए हलकों में से 46 में PTI हिमायत याफ्ता कामयाब हुए, 43 में नून लीग और 28 में पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार कामयाब हुए। 65 हलकों के नताइज तैयारी में इंतखाबी उम्मीदवारों, एजेंट्स को जायजे से रोका गया। ऐसे हलकों में से नून लीग के 25, PTI हिमायत याफ्ता 24 और PP के 5 उम्मीदवार जीते। रात 2 बजे तक नताइज तैयारी की कानूनी मोहलत पर सिर्फ 4 हलकों में अमल हुआ। और यहाँ पर आपको हम खबर देंगे, जमीयत उलमाए इस्लाम को एक और कौमी असम्बली की नशिस्त पर कामयाबी हासिल हो गई है। जाहिद मशवानी, बताइएगा कौन सी नशिस्त है जहाँ कामयाबी मिली है? कौमी असम्बली के हल्का NA 251 जोब शिरानी किला सैफुल्ला से JUI के उम्मीदवार मौलाना समीउल्लाह को कामयाब करार दे दिया गया है और मौलाना समीउल्लाह को 46,210 वोट मिले और उनके मध्य मुकाबल खुशाल खान काकड़ थे जिन्हें 40,117 वोट उन्होंने लिए और दूसरे नंबर पे आए। मौलाना समीउल्लाह 93 वोटों के साथ लीड के साथ कामयाब उम्मीदवार करार दिए और फॉर्म 49 जो कंपाइल शुदा नतीजा होता है फॉर्म जारी कर दिया गया और उन्हें कामयाब उम्मीदवार करार दे दिया गया। जी बहुत शुक्रिया जाहिद मशवानी तफसीलात के लिए। इलेक्शन कमीशन NA 128 पर कामयाबी का नोटिफिकेशन रोकने की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया गया। NA 128 के रिटर्निंग अफसर से 3 दिन में रिपोर्ट तलब कर ली। इलेक्शन कमीशन ने समाअत 20 फरवरी तक मुलतवी कर दी। इलेक्शन कमीशन में इंतखाबी उजरदारियों पर समाअत के दौरान PP 71 सरगोदा में नईम हैदर पंजोथा की दोबारा वोटों की गिनती की दरख्वास्त पर फैसला महफूज किया गया। NA 128 पर सलमान अकरम राजा की उजरदारी की 2 दरख्वास्तों पर समाअत हुई। सलमान अकरम राजा ने कहा कि NA 128 में रात 10 बजे तक कुछ स्टेशन के नताइज आए, मुझे जबरदस्ती पोलिंग स्टेशन से बाहर निकाल दिया गया, जिस पर मैंने एहतजाज किया। पुलिस एहलकारों की बड़ी तादाद ने रिटर्निंग अफसर के ऑफिस का मुहासरा कर लिया। अमन अमान की खराब सूरत हाल के बावजूद आरओ ने गिनती जारी रखी। तमाम पोलिंग स्टेशन से मेरे पोलिंग एजेंट्स को गिनती में बाहर निकाल दिया गया। अगले रोज मैंने हाईकोर्ट से रुजू किया। चीफ इलेक्शन कमिश्नर ने कहा कि तमाम फरीकैन को नोटिस जारी कर देते हैं। सलमान अकरम राजा ने इस्तदा की कि इलेक्शन कमीशन हतमी फैसले तक NA 128 के हतमी नताइज रोके। सलमान अकरम राजा ने NA 128 के तमाम फॉर्म 45 इलेक्शन कमीशन में जमा करवा दिए। जमातों से मुशावरत चल रही है, हतमी फैसला बानी PTI करेंगे। PTI के सीनियर रहनुमा असद कैसर इस्लामाबाद हाईकोर्ट के बाहर मीडिया से गुफ्तगू कर रहे थे। उनका कहना था कि बानी PTI से मुलाकात के लिए दरख्वास्त की है, उम्मीद है इजाजत मिल जाएगी। हमारे राबते जो है ना मुख्तलिफ लोगों के साथ है और हमारी मशावरत भी हो रही है। बानी चेयरमैन उसके साथ हमारा राबता जो है उस पर मुश्किलात है। हमारे आज कुछ लायर मिल रहे हैं, उधर गए हुए हैं और मैं खुद जो है ना आज यहाँ अदालत में आया हूँ। मैंने रिट दाखिल किया हुआ है और मुझे उम्मीद है अदालत से मुझे अप्रूवल मिल जाएगी। जो सिचुएशन उसके सामने रखना है, फिर आगे लायामल जो है ना एक उसकी एडवाइस के मुताबिक जो है ना बढ़ाएंगे। नवाज शरीफ इलेक्शन हार चुका है और एक हारे हुए शख्स को आप जो है ना प्राइम मिनिस्टर का कैंडिडेट बना रही है, तो इस मुल्क की आवाम की मैंडेट की तौहीन नहीं है। अगर नवाज शरीफ को शिकस्त हुई तो अपने शिकस्त तस्लीम करे। विक्ट्री स्पीच किस बुनियाद पे कर रहा है और 70 सीटों पे विक्ट्री स्पीच कर रहा है, हालांकि इसमें भी आधे उसकी नहीं है।
اچھا، اب کچھ دیگر ڈیولپمنٹس بھی ہو رہی ہیں، وہ بھی اپنے ویورز سے شیئر کر لیتے ہیں۔ سپریم کورٹ نے جڑاوالا واقعے سے متعلق پنجاب حکومت کی رپورٹ کو مسترد کر دیا ہے۔ چیف جسٹس کا کہنا ہے کہ پنجاب حکومت کی رپورٹ ردی کی ٹوکری میں پھینکنے کے قابل ہے۔ بات کریں گے اسی حوالے سے ہمارے نمائندے راجہ محسن اعجاز سے۔ راجہ محسن، بتائیے۔ سپریم کورٹ کیس کی سماعت جاری ہے، اور آج جب سماعت کا آغاز ہوا تو چیف جسٹس آف پاکستان اور جو وکیل اکرام اللہ چودھری ہیں ان میں دل کلامی بھی ہوئی، اور چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے یہ استفسار کیا گیا کہ یہ بتائیں کہ ملک میں کل کتنے گردوارے ہیں۔ اس طرح وکیل اکرام اللہ چودھری کا کہنا تھا کہ ملک بھر میں جو ہے وہ ہم نے اپنی جو تفصیلات ہیں وہ ہم پہلے ہی جمع کروا چکے ہیں۔ چیف جسٹس نے ریمارک دیے کہ آپ حقائق کیوں چھپانا چاہتے ہیں، سچ عوام کے سامنے آنے سے کیوں روکا جا رہا ہے۔ وکیل کی جانب سے یہ کہا گیا کہ ہم پہلے ہی تمام حقائق عدالت کو دے چکے ہیں۔ چیف جسٹس نے کہا کہ عدالت کا کچھ تو احترام کریں۔ وکیل اکرام اللہ چودھری کا اس پر کہنا تھا کہ بطور وکیل عدالت بھی میرا احترام کرے۔ اس پر چیف جسٹس نے وکیل اکرام اللہ چودھری کو روسٹرم سے ہٹنے کی ہدایت کی۔ چیف جسٹس کا کہنا تھا کہ اخلاق تو ختم ہی ہو گیا ہے۔ وکیل اکرام اللہ چودھری نے کہا کہ وکالت کرتے ہوئے 35 سال ہو گئے ہیں، آپ سمجھتے ہیں اخلاقیات صرف آپ کو ہی آتی ہیں، میں بار کا سینئر رکن ہوں، مجھے بھی عزت دی جائے۔ اس پر چیف جسٹس نے کہا کہ ہمیں آپ سے نہیں متروکہ وقف املاک بورڈ کے چیئرمین سے بات کرنی ہے۔ اس پر وہ بھی روسٹرم پر پیش ہوئے اور عدالت کو انہوں نے بتایا کہ ملک بھر میں فعال گردواروں کی جو تعداد ہے وہ 19 ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ تمام گردواروں کی تفصیلات اور تصاویر ویب سائٹ پر کیوں نہیں ڈالتے، میری بات پر سر کیوں کر رہے ہیں۔ چیف جسٹس نے سرزنش بھی کی متروکہ وقف املاک بورڈ حکام کی اور کہا کہ انگریز دور ختم ہو چکا ہے، آپ سر نہ کریں، غلامی کی زنجیریں توڑ دیں۔ چیف جسٹس آف پاکستان کی جانب سے یہ ریمارک دیے گئے اور عدالت نے تمام گردواروں اور مندروں کی تصاویر سمیت تمام جو تفصیلات ہیں وہ ویب سائٹ پر جاری کرنے کی ہدایت کی اور کہا کہ یہ مخصوص اقلیتوں اور عوام کی پراپرٹی ہے، ساری زمینیں ہتھیائی جاتی ہیں۔ بہت شکریہ راجہ محسن اعجاز، اس حوالے سے آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے۔ اور اب آپ کو ایک اور اہم ڈیولپمنٹ شیئر کریں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بلوچ طلبہ کیس میں نگراں وزیر اعظم کو پیر کو طلب کر لیا ہے۔ 12 میں سے ایک اور طالب علم بازیاب ہو گیا ہے۔ یہ کہنا تھا اسسٹنٹ اٹارنی جنرل عثمان گھمن کا، اور ان کا کہنا تھا کہ اٹارنی جنرل آج دستیاب نہیں، سماعت ملتوی کی جائے۔ ایسے میں اسلام آباد ہائی کورٹ نے سماعت ملتوی کرنے کی استدعا مسترد کر دی، اور جسٹس محسن اختر کیانی نے کہا کہ جبری گمشدگیوں کی سزائے موت ہونی چاہیے، ملوث لوگوں کو 2-4 سزائے موت ملنی چاہیے۔ نگراں وزیر اعظم پیر کو 10 بجے خود پیش ہوں، نگراں وزیر اعظم خود پیش ہو کر بتائیں کیوں نہ ان کے خلاف مقدمہ کیا جائے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے بلوچ طلبہ کیس میں نگراں وزیر اعظم کو پیر کو طلب کر لیا۔ اور الیکشن سے ہی اس کے ہی معاملات سے جڑی خبریں شامل کر رہے ہیں۔ ایک اور خبر آپ کو بتا دیتے ہیں جی، پشاور ہائی کورٹ نے عاطف خان اور شہرام ترکئی کی 19 فروری تک کی ضمانت منظور کر لی ہے۔ جسٹس اشتیاق ابراہیم اور جسٹس وقار احمد نے عاطف خان اور شہرام ترکئی کی درخواستوں پر سماعت کی۔ تو عثمان ہمارے نمائندے ساتھ ہیں، وہ مزید بتا رہے ہیں، بتائیے عثمان۔ پی ٹی آئی رہنما عاطف خان اور شہرام ترکی کی جانب سے جو حفاظتی ضمانت درخواست دائر کی گئی تھی، اس پر آج پشاور ہائی کورٹ میں سماعت ہوئی ہے، اور دوسری بینچ سے جو دونوں رہنما ہے ان کی حفاظتی ضمانت جو ہے وہ 19 فروری تک منظور کر دی ہے۔ ان کے جو وکیل تھے انہوں نے عدالت کو بتایا کہ جو دونوں رہنما ہے وہ عدالتوں میں پیش ہونا چاہتے ہیں، لیکن ان کی گرفتاری کا خدشہ ہے، اس وجہ سے عدالت ان کی حفاظتی ضمانت جو ہے وہ دے دے تاکہ وہ متعلقہ عدالتوں میں پیش ہو سکے، جس پر عدالت نے اب ان کی جو حفاظتی ضمانت ہے وہ 19 فروری تک منظور کر دی ہے اور ان کو یہ حکم دیا ہے کہ وہ متعلقہ عدالتوں میں پیش ہو جائے۔ آپ کو یہ بتا چلوں کہ 9 مئی کے بعد جو ہے دونوں رہنما روپوش تھے اور دونوں رہنماؤں نے جو قومی اسمبلی کی نشست ہے اس سے بھی کامیاب ہوئے ہیں۔ تھینک یو سو مچ عثمان علی۔ اسی سے جڑی یہ خبر یہ کہ این 130 سے نواز شریف کی کامیابی کے خلاف جو درخواست تھی اس کو مسترد کر دیا گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے درخواست ناقابل سماعت قرار دے دی ہے، مسترد کر دی ہے۔ عدالت نے درخواست گزار کو الیکشن کمیشن سے رجوع کرنے کی ہدایت کی ہے۔ عدالت نے درخواست گزار کو حکم دیا کہ آپ اپنے تمام تر تحفظات الیکشن کمیشن کو بتائیں، الیکشن لڑنا ہر شہری کا حق ہے۔ اسی سے جڑی یہ خبر یہ کہ این 130 سے نواز شریف کی کامیابی کے خلاف جو درخواست تھی اس کو مسترد کر دیا گیا ہے۔ لاہور ہائی کورٹ نے درخواست ناقابل سماعت قرار دے دی ہے، مسترد کر دی ہے۔ عدالت نے درخواست گزار کو الیکشن کمیشن سے رجوع کرنے کی ہدایت کی ہے۔ عدالت نے درخواست گزار کو حکم دیا کہ آپ اپنے تمام تر تحفظات الیکشن کمیشن کو بتائیں، الیکشن لڑنا ہر شہری کا حق ہے۔
ایک اور خبر شامل کر لیتے ہیں اور وہ یہ ہے کہ علیمہ خان کی FIA سائبر کرائم اور انسداد دہشت گردی ونگ کے نوٹسز کے خلاف درخواست پر اسلام آباد ہائی کورٹ نے FIA کو علیمہ خان کو ہراساں کرنے سے روک دیا ہے اور عدالتی حکم میں کہا گیا ہے کہ FIA میں شکایت یا انکوائری ہے تو رپورٹ علیمہ خان کو دی جائے. FIA علیمہ خان کے خلاف کوئی تعدیبی کارروائی نہ کرے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس عامر فاروق نے کیس کی سماعت کی. جی وہی ہو رہا ہے. لاہور ہائی کورٹ نے PP 164 سے شہباز شریف کی کامیابی کے خلاف درخواست پر الیکشن کمیشن وکیل کی مہلت کی استدعا منظور کر کے سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ ایک اور حلقہ لاہور ہائی کورٹ نے PP 147 سے حمزہ شہباز کی کامیابی کے خلاف دائر درخواست بھی مسترد کر دی ہے. عابد خان سے بات کرتے ہیں. عابد ذرا بتائیے دونوں خبروں کی ڈیٹیلز. بالکل جی. لاہور ہائی کورٹ کے جسٹس علی باقر نقوی نے PP 164 میں شہباز شریف کی کامیابی کے خلاف درخواست پر سماعت کی تو درخواست گزار کے وکیل نے عدالت کو یہ بتایا کہ الیکشن کمیشن نے کل دوبارہ ووٹوں کی گنتی کے احکامات جاری کیے اور فارم 47 دوبارہ بنانے کا حکم دیا مگر اس کے باوجود جو ہے وہ فارم 47 دوبارہ نہیں بنایا گیا. اس پر الیکشن کمیشن کے وکیل نے استدعا کی کہ اس حوالے سے ہدایات لینے کے لیے عدالت جو ہے وہ مہلت دے, جس پر عدالت نے مہلت دیتے ہوئے سماعت جو ہے وہ ملتوی کر دیے. یوسف میو جو ہے وہ آزاد امیدوار تھے جنہوں نے شہباز شریف کی اس کامیابی کو چیلنج کیا تھا. اس کے ساتھ ساتھ PP 147 لاہور میں حمزہ شہباز کی جو کامیابی ہے اس کے خلاف درخواست عدالت نے ناقابل سماعت قرار دے کر مسترد کر دیے اور درخواست گزار کو ہدایت کی ہے کہ وہ الیکشن کمیشن سے جا کر رجوع کرے. محمد خان مدنی نے عدالت کو یہ بتایا کہ پریزائڈنگ افسر نے جو ہے وہ اس کو تمام طرح خدشات سے آگاہ کیا مگر فارم 47 جب وہ بنا رہے تھے تو امیدوار موجود نہیں تھے, ان کے پولنگ ایجنٹ موجود نہیں تھے, جس کے بعد حمزہ شہباز کو جو ہے وہ غیر قانونی طور پر ملی بھگت سے جتوا دیا گیا. لہٰذا ریٹرننگ افسر کو حکم دیا جائے کہ وہ دوبارہ فارم 47 تشکیل دے اور تمام امیدواروں کو نوٹس کرے. ایک اور ڈیولپمنٹ. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن کورٹ اسلام آباد نے مالی فراڈ کے کیس میں فواد چودھری کی ضمانت بعد از گرفتاری منظور کر لی ہے. سول جج ڈاکٹر سہیل نے درخواست ضمانت پر محفوظ فیصلہ سنا دیا ہے. تو جہانگیر اسلم سے جان لیتے ہیں. بتائیے جہانگیر. جی بالکل. ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج کی عدالت میں یہاں پر جو ہے عدالت نے فواد چودھری کی مالی فراڈ یعنی مالی بے ضابطگیوں کے حوالے سے جو فیصلہ فواد چودھری کے جو ضمانت بعد از گرفتاری کے حوالے سے فیصلہ سنا دیا ہے. فیصلہ جو ہے سول جج جو ہے ڈاکٹر سہیل نے فیصلہ سنا دیا ہے. فواد چودھری کے وکیل جو ہے فیصلہ سناتے وقت موجود تھے. عدالت نے 1 لاکھ روپے کے متعلقے کے عوض جو ہے فواد چودھری کی ضمانت منظور کر دی ہے. فواد چودھری پر شہری سے 50 لاکھ روپے لے کر نوکری جہانگیر آپ اپڈیٹ کر رہے تھے, آپ کا بہت شکریہ. سندھ ہائی کورٹ نے پولیس کو حلیم عادل شیخ کو مزید مقدمات میں گرفتار کرنے سے روک دیا ہے اور متعدد مقدمات میں گرفتاریوں کے خلاف درخواست پر یہ سماعت ہوئی ہے. اصغر عمر کیا ڈیٹیل ہے بتائیے. یہ PTI سندھ کے صدر حلیم عادل شیخ کے صاحبزادے نے ان کی گرفتاری کے خلاف درخواست دائر کی ہے جس میں کر لیا جاتا ہے. آج پھر سندھ ہائی کورٹ نے ایک حکم نامہ جاری کیا ہے کہ حلیم عادل شیخ کو کسی بھی نئے مقدمے میں یا چالان میں نامزد بھی نہ کیا جائے اور انہیں گرفتار بھی نہ کیا جائے. عدالت کا نے یہ اس حکم نامے کی کاپی IG سندھ اور جیل سپرنٹینڈنٹ کو بھی ارسال کرنے کا حکم دیا ہے. 2 نومبر 2023 کو پولیس رپورٹ کے مطابق حلیم عادل شیخ کے خلاف 31 مقدمات تھے لیکن پہلے بھی عدالتی اجازت کے بغیر درخواست گزار کے والد کو گرفتار کرنے سے عدالت نے روکا تھا. آج عدالت نے پولیس سے پوچھا کہ بتایا جائے کہ مزید کتنے مقدمات درج کیے گئے ہیں. حلیم عادل شیخ کے خلاف مجموعی طور پر 21 مقدمات ہیں. یہ موقف تھا سندھ حکومت کا. عدالت نے 3 بار حلیم عادل شیخ کو نئے مقدمات میں گرفتاری سے روک چکی ہے اور ایک مقدمے میں ضمانت حاصل کرتے ہیں تو اس کے بعد پھر گرفتار کر لیا جاتا ہے. اس پر عدالت نے کہا کہ یہ بہت ہی افسوسناک صورتحال ہے کہ عدالت کے حکم کی پابندی نہیں کی جا رہی ہے اور اب مزید یہ کہ کسی مقدمے میں نہ گرفتار نہ کیا جائے. ٹھیک ہے. تھینک یو سو مچ اصغر عمر.